और अल्लाह तबारक व तआला हमारे सब साथियों के आने को, उनके कदम कदम को कबूल फरमाए और मंजूर फरमाए। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह जी, ये थे मोहतरम जनाब सैयद अब्दुल क़य्यूम हलेजवी साहब दामन बरकातुहुल आलिया, अमीर जमीयत उलमा इस्लाम सूबा सिंध, जो अपने ख्यालात का इजहार फरमा रहे थे। अब ज़रा बेदारी का सबूत दीजिएगा, नारा लगेगा, उसके बाद मैं अपने मेहमान को आप हजरात के सामने दावत दूंगा। नारे तकबीर। ऐसे नहीं, जवानों की तरह पता चले कि यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह खत्म नबूवत के दीवाने जमा हैं। नारे तकबीर। शाने सहाबा, अज़मत सहाबा, शाने मुस्तफ़ा, अज़मत मुस्तफ़ा, ताजदार खत्म नबूवत, ताज व तख्त खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत। अब बिला किसी ताख़ीर के आप हज़रात के सामने मैं दावत देने लगा हूँ आलमी शोहरत याफ्ता सना खान मुस्तफ़ा, मद्दाए सहाबा अहले बैत, मेरी मुराद मोहतरम जनाब ज़ैनुल आबिदीन और इसी तरह अंजल जलाली साहब कि वो आएँ, आप हज़रात के सामने अपना कलाम पेश करें। अकाबिर उलमा इकराम, तलबा अज़ीज़ और मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, नौजवानों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खत्म नबूवत के दीवानों, अगर आप थोड़े से अपने आवाज़ का नजराना पेश करेंगे, आपने अपने जज्बे का इजहार करेंगे। स्टेज पर बहुत बड़ी तादाद में अकाबिर उलमा इकराम बैठे हुए हैं। आप हजरात अगर अपना ज़ौक़ शौक़ दिखाएंगे तो इंशाअल्लाह सवाब भी मिलेगा और अकाबिर भी आप हजरात को दुआएं देंगे। तो सब आवाज़ बुलंद एक मरतबा कहे सुबहान अल्लाह, एक हाथ उठाकर बोले सुबहान अल्लाह। अभी भी एक हाथ मुझे पूरी सही तरीके से नज़र नहीं आ रही है। अगर आप एक हाथ का नजराना पेश नहीं कर सकते हैं तो अपनी जान का नजराना कैसे पेश करेंगे? एक हाथ उठाकर बोले सुभान अल्लाह। जिन असल में यहाँ पे जर्नल जो है, ये टर की आवाज़ बहुत ज़्यादा यहाँ आ रही है। आप हजरात कोशिश करें कि अपनी आवाज़ स्टेज तक पहुँचाए। मैं कलाम का आगाज़ करने लगा हूँ। इस वक्त अगर देखा जाए हर तरफ मायूसी है, तो ऐसे में शायर लिखता है कि कर वक्त आ पड़ा है, मायूस क्यों खड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। हमारे साथ कौन भाई ये जुमला बोलेगा? अल्लाह बहुत, अल्लाह बहुत। वैसे तो नारे तकबीर के आप नारे का जवाब देते हो कि नारे तकबीर, आप कहते हैं अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर की क्या मानी है? अल्लाह बहुत। आइए उर्दू में इस नारे का मेरे साथ, इस नारे में मेरे साथ शरीक हो जाए। गर वक्त आ पड़ा है, मायूस क्यों खड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है, बड़ा है, अल्लाह
जितना बड़ा है उतनी आवाज बुलंदी से तो आप नहीं कह सकते हैं, लेकिन अगर आप इखलास से कहेंगे अल्लाह ताला को आपकी ये अदा पसंद आ जाए कि इंशाअल्लाह आपके और मेरे मग़फ़िरत के लिए काफी है। अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। माना कि ज़ुल्मतों के हर सिमत में बसे, लेकिन कभी तो होंगे इंसान सवेरे। महकेंगे गुंज बुलबुल, चहकेगी कोई बुलबुल, महकेंगे गुंज बुलबुल, चहकेगी कोई बुलबुल। हालात की सदा है, अल्लाह बहुत बड़ा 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 है। संगला ख्वाबियों में वो देख कर नजर गए, छुरी तले फिसर गए, एक ख्वाब का असर गए। कहने सुभान अल्लाह, आवाज़ें बुलंद के सुभान अल्लाह। अगर ऐसा शेर सुनने को मिले और आप हजरत सुभान अल्लाह नहीं कहेंगे तो मैं यूं कहूंगा कि हैदराबाद में एक ऐसा मोहल्ला भी है जो कंजूसों से भरा हुआ है। कंजूस नहीं बनना है, सखावत वाली आवाज से सुभान अल्लाह कहना है। दोबारा इस शेर को सिमात कीजिए। शायर क्या लिखता है? संगला ख्वाबियों में वो देख कर नजर है, छुरी तले फिसर गए, एक ख्वाब का असर है। छुरी नहीं चली क्यों, गर्दन नहीं कटी क्यों, छुरी नहीं चली क्यों, गर्दन नहीं कटी क्यों, किसका हुक्म चला है। मजा नहीं आया। दोबारा मैं यूं जुमला कहूंगा कि किसका हुक्म चला है। आप जाग कर बावाज़ बुलंद इस नारे का जवाब दे। किसका हुक्म चला है, अल्लाह बहुत बड़ा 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 है। और इस आखिरी शेर को मैं अपने मजलूम फलस्तीन के शुहदा के नाम करता हूँ। आप हजरात ईमानी गैरत के साथ मुझे इस नारे का जवाब देना है जब मैं इशारा करूँ। शायर लिखता है, ये खून बेकसों का जाएगा आएगा ना, हम देखे या न देखे, देखेगा ये ज़माना। बोलो इंशाअल्लाह, आवाज़ें बुलंद करें इंशाअल्लाह। हाँ, ये खून बेकसों का, ये खून बेकसों का जाएगा आएगा ना, हम देखे या न देखे, देखे गए ज़माना। उठेगी कोई चिंगारी, आएगी उनकी बारी, उठेगी कोई चिंगारी, आएगी उनकी बारी। कुदरत का फैसला है, आवाज़ें बुलंद मुजाहिदों की तरह। कुदरत का फैसला है, अल्लाह बहुत बड़ा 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 है।
मेरे साथी भी बोले सुभान अल्लाह। खत्म नबूवत के आशिकों जरा अपनी आवाज की झलक तो दिखाए, बावाज़े बुलंद कहे सुभान अल्लाह। जो खत्म नबूवत का दीवाना है वो मुस्कुरा कर बोले सुभान अल्लाह। ذوق و شوق سے مرتبہ درود شریف پڑھ اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. آپ کو جگانے کے لیے اور اپنے آپ کو جگانے کے لیے جو کلام میں پڑھنے لگا ہوں آخر تک مجھے ایک ایک ہاتھ نظر آنی چاہیے کہ میں سبحان اللہ رب کو دیکھا میرے نبی نے رب کو دیکھا میرے نبی نے اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے کہ سب سے پردہ ہے میرے خدا کا سب سے پردہ ہے میرے خدا کا کہ سب سے پردہ ہے میرے خدا کا اور محمد سے پردہ نہیں ہے رب کو دیکھا کہ میرے نبی نے اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے. اب انشاءاللہ میں جو شعر پڑھنے لگا ہوں نا اب یہاں سے شیطان بھاگنے والا ہے. وہ کون سی ہستی ہے کہ جس کا نام لے کر شیطان بھاگ جاتا ہے؟ سب بولے، جو عمر والے ہیں وہ بولے. پڑھنے لگا ہوں، دل سے پڑھنے لگا ہوں تو آپ نے بھی دل سے سبحان اللہ کہنا ہے. شاعر کیا لکھتا ہے کہ لائے ایمان عمر جب نبی پر لائے ایمان عمر جب نبی پر بولے آقا کے قدموں میں جا کر لائے ایمان عمر جب نبی پر لائے ایمان عمر جب نبی پر بولے آقا کے قدموں میں جا کر مل گیا ہے مجھے کمل والا مل گیا ہے مجھے کمل والا اب زمانے کی پرواہ نہیں ہے. صحابہ کے دیوانوں بولو سبحان اللہ. صحابہ کی دیوانوں مسکرا کر بولو سبحان اللہ. ختم نبوت کے دیوانوں بلند آواز سے کہو سبحان اللہ. رب کو دیکھا ہے میرے نبی نے اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے. سب سے پردہ ہے میرے خدا کا اور محمد سے پردہ نہیں ہے. مہنگائی بہت ہے نا، ہر بندہ یہی سوچتا ہے یار ذرا یہ سب پیچھے لگے ہوئے کہ سبحان اللہ کہو اور یہاں ذہن دماغ کہیں اور ہے. آپ یہاں بیٹھ جائیں انشاءاللہ آج بہت کچھ ملنے والا ہے. آپ کے جیسا اب تک جگہ میں آپ کے جیسا اب تک جگہ میں مصطفیٰ کوئی آیا نہیں ہے. بھی کیسے جب کہ خدا نے بھی کیسے جب کہ خدا نے
کا کمال دیکھیے آمنہ کا لال دیکھیے حسن کا کمال دیکھیے آمنہ کا لال دیکھیے حسن کا کمال دیکھیے آمنہ کا لال دیکھیے حسن کا کمال دیکھیے آمنہ کا محبت سے بولے آمنہ کا لال دیکھیے میں تھوڑا سپیڈ بڑھانے لگا ہوں اگر سپیڈ بڑھ جائے ایسا نہ ہو کہ میں حیدرآباد کے ٹول پلازے پہ پہنچ جاؤں اور آپ حیدرآباد میں بیٹھے رہے میرے ساتھ ساتھ چلو گے اگر میں تیز چلوں تو میرے ساتھ چلو گے جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا گئے بن دیکھے ہر کوئی فدا گئے بن دیکھے کیا ہوگا مزہ نہیں آیا میں نے کہا دیدار کا عالم میں نے دیکھو اتنا لمبا ہاتھ کھینچا اس کے بعد تو دیکھو مزید میرا خیال سے ہاتھ اوپر نہیں ہو سکتا ہے اور آپ کے ہاتھ اتنے بھی نہیں اٹھے دوبارہ دیدار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں سرکار کا عالم کیا ہوگا جس وقت علیمہ کی گود انوار خدا سے روشن تھے جس وقت علیمہ کی گود انوار خدا سے روشن تھے اس وقت علیمہ دائی کے اس وقت علیمہ دائی کے ہر بار کا عالم کیا ہوگا حسن کا کمال دیکھیے آمنہ کا لال دیکھیے اور وجد میں فلک بھی آ گیا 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 ٹکڑوں میں ہلال دیکھیے ٹکڑوں میں ہلال دیکھیے حسن کا کمال دیکھیے آمنہ کا لال دیکھیے آمنہ کا لال دیکھیے اچھا مجھے چونکہ آدھا گھنٹہ ملا تھا اور ابھی پیچھے سے حکم ملے کہ مختصر کیجیے ورنہ تو فرمائش یہ تھی کہ وہ مدارس والا کلام بھی آپ نے پڑھنا ہے کیونکہ اکابرین بیٹھے ہوئے ہیں تو مجھے ان کا بھی بہت زیادہ احترام کرنا ہے اور یقیناً آپ بھی اسی چیز کو پسند کریں گے آخری کلام ختم نبوت کے حوالے سے تاجدار ختم نبوت ابھی تک مزہ نہیں آ رہا ہے چس نہیں آ رہا ہے جیسے اردو والے بولتے ہیں نا کہ چس نہیں آ رہا ہے بلند آواز سے مجھے جواب دیں ختم نبوت ہمیں ختم نبوت کے لیے اب کام کرنا ہے نبی کی ذات کی خاطر جگائیں گے اس امت کو نبی کی ذات کی خاطر جگائیں گے اس امت کو نبی کی ذات
लुटा कर जिंदगी अपनी नबी के नाम करना है। बनेगा जो रुकावट तो बनेगा जो रुकावट तो उसे नाकाम करना है। हमें खत्मे नबूवत के लिए अब काम करना है। हमें इस बात में दोस्तों ये जुर्रत दी बुखारी ने। हमें इस बात में दोस्तों ये जुर्रत दी बुखारी ने। हमें इस बात में दोस्तों ये जुर्रत दी बुखारी ने। ये जुर्रत दी बुखारी ने। अब नारा लगना चाहिए मजलिस से, कोई एक खत्मे नबूवत का दीवाना इस जुमले को सुनकर अगर इंशाल्लाह जोश जज्बे के साथ अपनी ईमानी गैरत के साथ अगर खत्मे नबूवत का परवाना बनकर दीवाना बनकर नारा लगाएगा तो इंशाल्लाह मैं भी दुआ दूंगा और सवाब मिलेगा उसको। तो शायर क्या लिखता है कि मिर्ज़े की खबासत को तुम्हें बस आम करना है। आजो तक खत्मे नबूवत आखिर तक मुझे एक हाथ नजर आनी चाहिए। खत्मे नबूवत खत्मे नबूवत खत्मे नबूवत। हाँ कि मिर्ज़े की खबासत को तुम्हें बस आम करना है। बनेगा जो रुकावट तो बनेगा जो रुकावट तो उसे नाकाम करना है। हमें खत्मे नबूवत के लिए अब काम करना है। सिखाया है ये मुफ्ती ने सबक यही जवानों को। सिखाया है ये मुफ्ती ने सबक यही जवानों को। सिखाया है ये मुफ्ती ने सबक यही जवानों को। सबक यही जवानों को। उभरते इस जवानी को तुम्हें नीलाम करना है। हाँ उभरते इस जवानी को तुम्हें नीलाम करना है। बनेगा जो रुकावट तो बनेगा जो रुकावट तो उसे नाकाम करना है। हमें खत्मे नबूवत के लिए अब काम करना है। आखिरी सुनिएगा तवज्जो से, शायर क्या लिखता है। अता ऐसा भी तुमने ये कहना है अलल ऐलान। अता ऐसा भी तुमने ये कहना है अलल ऐलान। अता ऐसा भी तुमने ये कहना है अलल ऐलान। ये कहना है अलल ऐलान कि इस खत्मे नबूवत पर फिदा कर काम करना है। बनेगा जो रुकावट तो बनेगा जो रुकावट तो उसे नाकाम करना है। हमें खत्मे नबूवत के लिए अब काम करना है। आखिर में मुझे जवाब चाहिए। हमें खत्मे नबूवत के लिए वादा करें और ये कहना है कि अब काम करना है। हमें खत्मे नबूवत के लिए अब काम करना है। जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह जी, ये थे आलमी शोहरत याफ्ता सना खान मुस्तफ़ा मोहतरम जनाब ज़ैनुल आबिदीन और मोहम्मद अनज़र जलाली साहब, जो कि आप हजरात के सामने
اپنا نعتیہ کلام اور ختم نبوت کے حوالے سے کلام پیش فرما رہے تھے، ان کی اسی نعت کے دوران ہماری اس پروگرام کی اسٹیج کی زینت بنے پیکر اخلاص و محبت میری مراد، جو کہ ملی یکجہتی کونسل کے صدر بھی ہیں، اسی طرح جمعیت علماء پاکستان کے صدر بھی ہیں، ہمارے اسی علاقہ حیدرآباد کی جانی پہچانی شخصیت میری مراد حضرت مولانا علامہ صاحبزادہ ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبیر صاحب دامر برکاتہ اللہ علیہ، اور اسی طرح ان کے ساتھ ان کے دیگر رفقا بھی ہمارے اس آج کی اس کانفرنس کے اسٹیج کی زینت بنے۔ میں ان کو اپنی طرف سے، انتظامیہ کی طرف سے، آپ سب دوست احباب کی طرف سے دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، اہلا و سہلا و مرحبا کہتا ہوں، اور اپنے اس پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے اپنے اس پروگرام کے مہمان خصوصی جو کہ آپ کے سامنے جلوہ افروز ہیں کافی دیر سے، میری مراد فاتح قادیانیت، مناظر اسلام، مناظر ختم نبوت، مجاہد ختم نبوت حضرت مولانا مفتی محمد راشد مدنی صاحب دامر برکاتہ اللہ علیہ، مرکزی رہنما عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت، ان سے میں ملتمس ہوں کہ وہ آپ کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ ساتھ یہ بھی اعلان سنیے گا الحمدللہ کہ ان کے بعد ڈاکٹر علامہ صاحب ان کا بھی بیان ہوگا، اور ہمارے اس آج کے پروگرام کی سب سے بڑی شخصیت شہید ختم نبوت فاتح قادیانیت الحمدللہ وہ بھی یہاں تشریف